नाजरीन, नरेंद्र मोदी के दिन गिने जा चुके। भारत की जिल्लत और रुसवाई दिन ब दिन बढ़ने लगी। चीन का भारत को नए साल का पहला बड़ा सरप्राइज। भारतीय हुकूमत की तस्दीक, भारतीय अवाम मोदी पर थू थू करने लगी। इंतहाई तहलकाखेज खबर ने पूरे नई दिल्ली में कोहराम बर्पा कर दिया। भारतीय मीडिया की खबर दबाने की सरतोड़ कोशिशें। अमेरिका ने भी भारत को इसका असल चेहरा दिखा दिया। मायनाज अमरीकी दानिश्वर के बयान पर दुनिया भी परेशान। वीडियो में ये भी बताएंगे कि भारत में मुसलमानों का एहतजाज रंग ले आया। इंतहा पसंदों को मुंह की खानी पड़ी। मुसलमान तुलबा को हिजाब पहनने की इजाजत मिल गई। ताहम हकाइक से बाखबर रहने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नाजरीन, आपसे भरपूर गुजारिश है कि वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय हो वह हमें कमेंट के जरिए आगाह जरूर किया करें। और अगर आपने हमारा चैनल उर्दू दुनिया अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाएं, सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को भी लाजमी दबाएं। नाजरीन, पाकिस्तान हो, चीन हो या मोदी का यार अमेरिका, हर तरफ से भारत को जिल्लत और शर्मिंदगी का सामना है। मुसलमानों में जुल्म की तहा करने वाले नरेंद्र मोदी को एक के बाद एक शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है। भारतीय रियासत कर्नाटक में पिछले दिनों जो कुछ हुआ इसने दुनिया की आंखें खोल कर रख दी हैं और दुनिया के मायनाज गैर मुल्की दानिश्वर पर भारतीय मुसलमानों के हक में बोल पड़े हैं। जबकि यहाँ एक अच्छी खबर ये भी है कि मुसलमानों का अज़म भी इंतहा पसंदों को ना रोक सका। मुसलमान तालिबात को हिजाब पहनने की इजाजत मिल गई। अब ये इजाजत किसने और कहां दी, ये सब तो हम आपको वीडियो में आगे चलकर बताएंगे। अब यहाँ भारत और चीन के दरमियान तनाज़े की अहम तरीन डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करेंगे। चीन ने भारत को नए साल का पहला बड़ा सरप्राइज दे दिया है। लद्दाख पर भारत को ऐसी जिल्लत आमेज शिकस्त हुई कि भारतीय हुकूमत भी इसको छुपा न सकी और इसकी तस्दीक कर दी। खबर यह है कि चीन ने भारत को एक और धचका देते हुए लद्दाख के मजीद इलाके पर कंट्रोल हासिल कर लिया। मसला कश्मीर को दो तरफा इशू करार देने वाला भारत लद्दाख तनाज़े को अपने पसंदीदा फोरम क्वाड ग्रुप में ले गया। खित्ते में अमन की राह में रुकावट भारत वो बुरी तरह फंस गया। चीन ने लद्दाख में भारत के जेर कब्जा मजीद इलाके पर कंट्रोल हासिल कर लिया। लद्दाख में बीजेपी कौंसिल की सरबराह योरगेन शेदून ने अपने ट्वीट में मजीद इलाकों पर चीनी फौज के कंट्रोल की तस्दीक की है, जहां चीनी फौजियों ने गांव के अफराद को जानवर चुराने से रोक दिया। दूसरी जानिब मसला कश्मीर पर अटूट अंग का राग अलापने वाला भारत लद्दाख के चीन के साथ तनाव को अपने पसंदीदा फोरम क्वाड ग्रुप में ले गया। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने कहा है कि क्वाड ग्रुप के वज़राए ख़ारजा के इजलास में लद्दाख का मामला उठाया गया है। सलामती कौंसिल की करारदादों की खिलाफ वर्जी करने वाले भारत ने चीन पर मुआहदों के खिलाफ वर्जी का इल्जाम भी लगाया है। भारतीय हुकाम एतराफ़ कर चुके हैं कि चीन ने 60 सालों में लद्दाख के 38,000 मुरब्बा किलोमीटर इलाके पर कंट्रोल हासिल कर लिया है। ये रकबा बांग्लादेश के रकबे के बराबर है। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हिमालय के पहाड़ी सिलसिले में चीन और भारतीय फौज के दरमियान झड़पें कई दहाइयों का किस्सा है। इस पहाड़ी सिलसिले में लद्दाख, अरुणाचल और सिक्किम ऐसे मुकामात हैं जो दोनों ममालिक के दरमियान तवील अरसे से वजह तनाज़ा बने हुए हैं। हर हिस्से की अपनी अपनी तारीख है, जबकि सबसे दिलचस्प तारीख और अरुणाचल प्रदेश की है। अरुणाचल प्रदेश तिब्बत से हिमालय के दूसरे किनारे तक फैला हुआ है और अपने शुमाली पड़ोसी चीन के साथ मुश्तरका बुद्ध सकाफती विरसे का हामिल है। चीनी हुक्मरानी के खिलाफ नाकाम बगावत के बाद दलाई लामा 1959 में रियासत से फरार हो गए थे और तब से वो हिंदुस्तान में मुकीम है। बीजिंग और अरुणाचल प्रदेश को जनूबी तिब्बत करार देते हुए इस पर अपनी मुल्कियत का दावा भी करता है और 1962 में मुख्तसर खूनरेज जंग के बाद ज्यादातर इलाके पर कब्जा कर लिया था। 2020 के वस्त से दोनों मुल्कों की कशीदगी में एक मरतबा फिर इजाफा हुआ। दोनों मुल्कों की फौज में होने वाली झड़प में कम से कम 20 हिंदुस्तानी और 4 चीनी फौजी हलाक हो गए। हर फरीक मामूल के मुताबिक अपने अपने जेर कब्जा इलाकों में गश्त करता है। ताहम भारत ने चीन पर सरहद के करीब मुस्तकिल बस्तियां कायम करने का इल्जाम भी लगाया है। इस झड़प के बाद भारत को मुंह की खाना पड़ी और एक मुज़ाकराती सिलसिले के बाद जगबंदी का ऐलान किया गया। इन झड़पों के बाद भारत ने गुज़िश्ता साल और अरुणाचल प्रदेश में अपनी दिफाई सलाहियत में इजाफा करते हुए क्रूज मिसाइल, हुटर्स, अमरीकी साख्ता चिनूक ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर और इसराइल में बनाए गए ड्रोन्स को नस्ब कर दिया। मगर ये दिफाई टेक्नोलॉजी भी भारतीय फौजियों को जहन्नुम में भेजने से ना रोक सकी।
اور اروناچل پردیش میں برفانی تودے کی زد میں آنے سے بھارتی فوج کے 7 اہلکار ہلاک ہو گئے۔ ایک خبر کے مطابق گزشتہ دنوں بھارتی فوج کے 7 اہلکار اروناچل پردیش کے کامیونگ سیکٹر میں 14,500 فٹ کی بلندی پر برفانی تودے کی زد میں آ گئے۔ یہ ریاست کے مغربی کنارے پر ایک پہاڑی اور کم آبادی والا علاقہ ہے۔ اس کے مغرب میں بھوٹان اور شمال میں چین ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں بھارت میں جاری حجاب تنازع کی، جو اس وقت پوری دنیا میں موضوع بحث بنا ہوا ہے۔ یہاں بھی بھارتی انتہا پسندوں کو منہ کی کھانا پڑی۔ خبر یہ ہے کہ بھارتی ریاست کرناٹک کے بعد مغربی بنگال کے شہر مرشد آباد میں ایک اسکول نے مسلمان طالبات کے نقاب اور برقع پہننے پر پابندی لگا دی ہے، جبکہ والدین اور اہل علاقہ کے شدید احتجاج کے بعد اسکول نے پابندی واپس لے لی۔ تفصیل کے مطابق بھارت میں مسلمان دشمنی پھیلنے لگی۔ کرناٹک کے بعد مغربی بنگال کے شہر مرشد آباد کے ایک اسکول نے مسلمان طالبات کے نقاب اور برقع پہننے پر پابندی عائد کر دی۔ والدین اور اہل علاقہ نے فیصلے کے خلاف شدید احتجاج کیا، جس پر پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس اور لاٹھی چارج کا استعمال کیا۔ تاہم علاقے کا احتجاج رنگے آیا اور اسکول کو پابندی واپس لینا پڑی۔ ناظرین، دوسری جانب حجاب کے معاملے پر بھارتی ریاست کرناٹک کی ہائی کورٹ میں جاری کیس کی سماعت آج دوبارہ شروع ہو گئی ہے۔ ضلع ڈوپی کے تمام ہائی اسکولوں کے ارد گرد 14 سے 19 فروری تک دفعہ 144 نافذ کی جائے گی۔ ضلع بھر میں ہائی اسکولوں کے آس پاس کسی بھی قسم کے اجتماعات اور مظاہروں پر پابندی ہوگی۔ کرناٹک حکومت نے امن و امان برقرار رکھنے کے لیے تمام کالجوں کی تعطیلات میں 15 فروری تک توسیع کر دی ہے۔ ناظرین، دیگر واقعات کی طرح اس واقعے نے بھی بھارت کو کہیں کا نہ چھوڑا اور دنیا کے معروف دانشور بھی بھارت کی اس بربریت پر منہ کھول رہے ہیں۔ امریکہ کے معروف اسکالر پروفیسر نوم چومسکی نے کہا کہ بھارت میں اسلاموفوبیا انتہائی مہلک اور خطرناک شکل اختیار کر چکا ہے، جہاں 25 کروڑ بھارتی مسلمانوں کو مظلوم اقلیت میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ اے پی پی کی رپورٹ کے مطابق معروف مصنف اور سماجی رہنما پروفیسر نوم چومسکی نے واشنگٹن میں قائم بھارتی امریکی مسلمانوں کی وکالت کرنے والی تنظیم انڈین امریکن مسلم کونسل یعنی IAMC کے منعقدہ سیمینار میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسلاموفوبیا کے رجحان میں جہاں پورے مغرب میں اضافہ ہو رہا ہے، وہیں بھارت میں یہ اپنی مہلک ترین شکل اختیار کر رہا ہے۔ نوم چومسکی نے کہا کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی دائیں بازو کی ہندو قوم پرست حکومت نے مقبوضہ جموں کشمیر میں جرائم میں تیزی سے اضافہ کیا ہے۔ کشمیر میں ہونے والے جرائم کی ایک طویل تاریخ ہے اور جموں کشمیر کی ریاست اب ایک وحشیانہ طور پر مقبوضہ علاقہ ہے اور اس کا فوجی کنٹرول متعدد طریقے سے مقبوضہ فلسطین سے ملتا جلتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جنوبی ایشیا کی صورتحال اس حوالے سے دردناک ہے کہ وہاں انسانی حقوق، بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی اور تشدد کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ تاہم جنوبی ایشیا کے مصائب اور مشکلات فوری حل کرنے کی امید اور مواقع موجود ہیں، جن سے فوری طور پر فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ اس موقع پر بھارتی مصنف نے عالمی برادری پر زور دیا کہ بھارت میں بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت میں آزادی صحافت کی صورتحال تشویش کا باعث ہے، جس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت میں صحافیوں کو، خاص طور پر خواتین صحافیوں کو ہراساں، غیر قانونی طور پر گرفتار، پولیس کی جانب سے تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے اور انہیں بغاوت کے الزامات کا سامنا ہے۔